अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लाखों करोड़ों लातदाद हम्द अल्लाह पाक के उस बुलंद और उस अजीम नाम पर कि जिसको महसूस किया जाए तो वह शारक से भी करीब है और जिसको सोचा जाए तो वह सातों आसमानों से भी बुलंद है। उसके बाद लाखों करोड़ों लातदाद दुरूद व सलाम लजपाल करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नजराना पेश करेंगे। उम्मीद है कि आप लोग सब जहाँ होंगे मुझे देखने वाले अल्लाह की ख़ास रहमत और करम के साए के नीचे ही होंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं अपने बयान की तरफ जाते हुए यही पहले कहूँगी कि जो मेरे चाहने वाले हैं, जो मुझे सुनने वाले हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जो मुझे देखते हैं, व्यूज़ आते हैं, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें, मेरी हौसला अफजाई करें। और मैं कल का दिन आपके सामने नहीं आ सकी, 2 दिन बीच में ईद की मसरूफियात थी, लेकिन हजूर की शान ऐसे साथ लेकर चलेंगे। उम्मीद है कि आप जहाँ होंगे खुश होंगे, अल्लाह पाक के ख़ास करम में होंगे। मेरी यही एक अर्ज़ है आपसे कि जब भी अपने लिए दुआ मांगे तो हमें दुआओं में याद रखें, क्योंकि हम किसी और के लिए दुआएं करते हैं तो वो अल्लाह पाक किसी न किसी की आमीन के सदके सबके बेड़े पार फरमा देता है बेशक। अब चलते हैं, आज का वाक़या है शहज़ादा बहुत बड़े बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर का। अल्लाह की ज़ात में बहुत रहीम और करीम है। हम कहते हैं अगर हम झुक जाएंगे तो हमें क्या मिलेगा। आज का वाक़या यही बताता है कि अगर हुजूर के आगे बंदा दिखावे के लिए भी झुक जाए ना, तो वो सब कुछ दिखावे के लिए अता नहीं करते, वो क़यामत तक के लिए इतना अता कर देते हैं कि दोबारा मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सुभान अल्लाह। वाक़या कुछ यूँ है कि औरंगज़ेब आलमगीर के पास ना एक शख्स आया। उसने कहा कि औरंगज़ेब आलमगीर कि मैं ना आपको रूप बदल के किसी न किसी दिन बहरूपिया बन के आऊँगा और आप मुझे पहचान नहीं पाओगे। तो अगर आप मुझे पहचान ना पाए तो जो भी आपसे कोई तोहफ़ा मांगूंगा, कोई गिफ्ट मांगूंगा, कोई अजर मांगूंगा, उसका तो मुझे आप दोगे। और अगर आपने पहचान लिया तो मैं चुपचाप चला जाऊंगा। औरंगज़ेब आलमगीर ने कहा ठीक है, ठीक है। तो कुछ टाइम गुजर गया इस बात को। जब कुछ टाइम गुजरा है ना, तो औरंगज़ेब आलमगीर ने अपने ख़जानों से फ़कीरों को बहुत नवाजना था, बहुत नवाजना था। तो दुनिया भर के सारे फ़कीर उसके दर पर आकर बैठ गए। जब हर फ़कीर आया तो वो जो बहरूपिया था, जो बोल कर गया था मैं एक दिन आऊँगा, वो अपना रूप धार कर फ़कीरों वाला वो भी उनके बीच में आकर बैठ गया। जब सबको कुछ खैरात करते करते सबको ना औरंगज़ेब आलमगीर बादशाह ने जैसे कि 5-5 रुपये दिए, तो जब उसकी बारी आई बहरूपिये की तो उसको 10 रुपये दिए। उसने कहा सबको 5-5 तो मुझे 10 क्यों? उसने बोला इसलिए, औरंगज़ेब बादशाह ने कहा कि मैंने तुझे पहचान लिया है, तू वही है। 5 इसलिए तुझे दिए कि तेरा ये आने जाने का कराया। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। वो बहरूपिया चला गया। उसने कहा मैं फिर आऊँगा। कुछ 1-2 साल गुजर गए, बहुत बात पुरानी हो गई। तो औरंगज़ेब आलमगीर ने ना ऐलान करवाया कि हमें ना जंग के लिए फ़ौजियों की, सिपाहियों की ज़रूरत है ताकि वो आ जाएं। तो फ़ौजियों का, सिपाहियों के लिए बहुत सारी दुनिया जंग के लिए आई। तो उसमें वो बहरूपिया फिर अपना वैसे ही बहस बनाकर बिल्कुल अपने आप को चेंज कर कर आया कि कोई किससे पहचाने ना। तो औरंगज़ेब आलमगीर ने जब सबको सिलेक्ट किया अपने जंग के लिए, सबको मुखातिब किया, सबके साथ बात की, तो सबको इनाम के तौर पे जब कुछ ना कुछ पैसे दिए ना, उसको फिर से डबल दिए। तो उसने कहा कि मैं तो जंग के लिए आया हूँ तो मुझे पैसे क्यों दिए? उसने बोला मैंने तुम्हें फिर पहचान लिया है, ये तेरे आने जाने का कराया। सुभान अल्लाह। जब ऐसे हुआ तो उसने कहा चलो ठीक है, मैं फिर आऊँगा। काफ़ी साल गुजर गए, बहुत साल गुजर गए। फिर औरंगज़ेब आलमगीर बादशाह ने ऐलान कराया कि हमें मस्जिद के लिए ना किसी हाफ़िज़ की, मौलवियों की, टीचरों की ज़रूरत है। तो जितने पढ़े लिखे टीचर्स हैं वो आ जाएं। बहुत सारे टीचर्स आए तो उसमें वो फिर बहरूपिया अपना टीचर वाला लिबास करके मोअज़्ज़ज़ बनकर वो आ गया। सिलेक्ट किया गया कि ये इस मदरसे के लिए, ये इस मस्जिद के लिए, ये इस दरसगाह के लिए है। जब उसकी बारी आई तो औरंगज़ेब आलमगीर ने सबको तोहफे में कुछ ना कुछ दिया, तो उसको फिर 20 रुपये दे दिए, डबल कीमत दी। तो उसने कहा कि मैं तो यहाँ पे पढ़ाने के लिए बच्चों को आया हूँ, मुझे क्यों? तो औरंगज़ेब आलमगीर मुस्कुराए। उसने बोला यार मैंने तुझे फिर पहचान लिया है और ये तेरा कराया तो चला जा। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। जब ये 3 बार ऐसे हो गया तो न जाने कितने साल गुजर गए। औरंगज़ेब आलमगीर इस बात को भूल ही गए थे कि बहरूपिया भी था। तो एक दिन आप जंग को जाने लगे। जब आपका काफ़िला रवां हुआ ना औरंगज़ेब आलमगीर का,
تو آپ جا رہے ہیں راستے میں دیکھتے ہیں کہ ایک پہاڑ ہے، اس پہاڑ کی طرف سے ایک طرف سے بہت قطار مردوں کی عورتوں کی چڑھ رہی ہے اور دوسری طرف سے اتر رہی ہے۔ تو بادشاہ نے اپنی سواری کو روکا اور سارے ہی نوکروں چاکروں کو روکا، تو پوچھا کہ اس پہاڑ پہ ایسی کیا بات ہے کہ اتنی دنیا لائن بنا کر اتنی گرمی میں چڑھ رہی ہے اور دوسری طرف سے اتر رہی ہے؟ تو کسی نے کہا کہ یہاں پہ ایک اللہ کا نیک ولی بیٹھا ہے، نیک بندہ ہے، وہ دعا کرے تو اللہ پاک اسی وقت پوری فرما دیتا ہے، وہاں یہاں بڑے بڑے دور سے لوگ آتے ہیں۔ تو اورنگزیب عالمگیر بادشاہ نے سوچا میں بھی حضور پاک کی طرف سے ہی لڑنے کے لیے جا رہا ہوں، میرا بھی دوسرے ہی کفار سے جنگ ہے، مجھے بھی اللہ پاک فتح حاصل دے گا، تو کیوں نہ میں جاتے ہوئے اللہ کے نیک ولی سے دعا کروا جوں۔ تو جب وہ دعا کروانے کے لیے پہاڑ سے چڑھا تو لوگوں نے کہا لائن میں کھڑے ہو جاؤ، تو اس نے کہا تم جانتے نہیں ہو میں اورنگزیب عالمگیر بادشاہ ہوں؟ تو انہوں نے کہا چاہے تم جس ملک کے بھی بادشاہ ہو لیکن یہاں پہ ہر کسی کا ٹائم ہے۔ تو وہ بادشاہ کھڑا ہو گیا چپ چاپ، اب نیک تھے، اب عاجزی پسند تھے، اب صبر والے تھے، تو اب کھڑے ہو گئے۔ کھڑے ہوئے 2 گھنٹے کے بعد مسلسل گرمی میں آپ سر سے پاؤں تک پسینے پسینی ہو گئے، تو آپ کی باری آئی۔ جب باری آئی تو دیکھا ایک اللہ کا نیک ولی حضور پاک کی سنت کے مطابق بڑا جبہ اور بہت بڑی ساری داڑھی جیسے شریعت بتاتی ہے ایسے رکھی ہوئی، اور بالکل ضعیف بابا وہاں پہ بیٹھا ہوا۔ سب نے دعا کرائی تو اورنگزیب عالمگیر بھی نیچے بیٹھ گئے۔ انہوں نے کہا بابا آپ اللہ کے نیک ولی ہو، یہاں پہ اتنی دنیا گرمی میں کھڑی ہے، 2 گھنٹے کی محنت کے بعد یہاں پہ پہنچا ہوں آپ تک، تو میرے لیے دعا کریں کہ میں حضور کی طرف سے ہی جا رہا ہوں یہاں سے کفار سے کلمے کی خاطر جنگ لڑنے، تو اللہ پاک مجھے اس میں سے فتح حاصل کرے۔ تو جب آپ اس بابے نے دعا فرمائی تو اس نے کہا اورنگزیب عالمگیر میں تمہیں ایک نصیحت نہ کروں؟ اس نے کہا جی کریں۔ اس نے بولا کہ اگر جیت جاؤ تو غرور نہ کرنا، اور اگر ہار جاؤ تو مایوس نہ ہونا۔ تو اورنگزیب عالمگیر نے کہا ٹھیک ہے بابا، بہت شکریہ۔ یہ بول کر تو آپ نے کچھ دینار کچھ سونا اپنے گلے سے اتارا، اس ولی کے سامنے رکھ دیا۔ وہ ولی مصلی پر بیٹھا ہوا عبادت گزار تھا وہی۔ تو جب آپ نے دعا کروائی وہ سارا سونا اس کے ساتھ سامنے رکھا اور جانے لگے نا، تو وہ کھڑا ہو گیا، ولی کھڑا ہو گیا، بولے گا اورنگزیب عالمگیر کھڑا ہو جا، آج تو ہار گیا، تو نے مجھے نہیں پہچانا۔ اللہ اکبر۔ تو اورنگزیب عالمگیر نے کہا تو کون؟ اس نے بولا نہیں پہچانا نا، میں وہی بہروپیہ۔ تو اورنگزیب عالمگیر نے سر پکڑ لیا، اس نے بولا یار اتنی محنت میں نے واقعی تجھے نہیں پہچانا، اب بتا تو کیا مجھ سے چاہتا ہے، تو کیا مانگنا چاہتا ہے؟ تو اورنگزیب عالمگیر نے اپنی تسبیح وغیرہ مسلح جھاڑا اور کہا کہ یہ جو تیرے تاج میں 2 نگینے لگے ہیں نا، جو تیری کل ملکیت سے بھی مہنگے، یہ 2 نگینے تاج سے نکال کر مجھے دے دے۔ تو اورنگزیب نے کہا کہ بس اتنی سی بات کے لیے تو نے اتنی محنت کی، یہ مجھ سے پہلے مانگ لیتے۔ تو جب اورنگزیب عالمگیر نے وہ تاج اتار کر اس بہروپیے کو دیا تو وہ بہروپیہ رو پڑا، اس نے بولا لے جا، مجھے نہیں چاہیے۔ تو اورنگزیب عالمگیر نے کہا یار تیرا دماغ خراب ہے، تو نے اتنی محنت کی، اتنے بہروپ بدلے، اگر آج تو جیت گیا تو انکار کر رہا ہے۔ اس نے بولا یار اورنگزیب عالمگیر بادشاہ کی میں نے بڑی محنت کی، لیکن میں یہاں پہ نقلی جھوٹا جبہ پہن کر، جھوٹی کچھ بھی نہیں پڑھتا تھا، تسبیح لے کر مسلح کر کے جھوٹا ولی نیک بن کر حضور کا امتی بن کر یہاں بیٹھا، اگر میں جھوٹے لباس میں بیٹھا اور مجھے دنیا کر دعائیں کروا رہی اور تیرا تاج ایک میرے اس بہروپیے کے بہروپ سے، اس میرے بدلے ہوئے لہجے سے، بدلے ہوئے انداز سے، بدلے ہوئے روپ سے اگر میں تیرا تاج پیروں پہ لا سکتا ہوں، تو اگر میں حضور کا سچا عاشق بن جاؤں تو میری دنیا پیروں میں آ جائے گی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بات یہ ہے کہ جو حضور کے آگے جھک جاتے ہیں اور اس رب کے آگے، وہ کبھی کسی کے آگے جھکتے نہیں۔ سبحان اللہ۔ امید ہے کہ آپ کو یہ بات آج کا بیان، یہ آج کی ایک واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر تھوڑی میری ویڈیو میں مجھے ایڈیٹنگ وغیرہ نہیں آتی، میں بیٹھتی ہوں پڑھنا شروع کر دیتی ہوں، میں اپنی ہر ویڈیو میں بتاتی ہوں، اگر تھوڑی بہت آواز پیچھے سے آئے تو آپ اس کو اگنور کیجیے گا۔ اللہ پاک آپ کو خاص رحمت اور کرم علی جزائے خیر عطا فرمائے۔ جو مجھے دیکھے تو رب کی رضا کے لیے اور اس حضور کی شان کے لیے مجھے سبسکرائب کر دے، لائک کر دے، شیئر کر دے۔ بہت بہت شکریہ۔ میری دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور آپ سب جہاں رہیں آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔